लाला मुसा ज़िला गुजरात का एक मरूफ व मशहूर कस्बा है जो शहर गुजरात और खारियां के दरमियान जीटी रोड पर वाक़या है। मोहल्ले वकूअ के एतबार से भी लाला मुसा बड़ी अहमियत का हामिल है। इसके शुमाल में बिम्बर, गुलियाना और कोटला, जनूब में डिंगा, मशरक में गुजरात शहर और मगरिब में खारियां शहर व कैंट वाक़या हैं। खारियां कैंट पाकिस्तान की सबसे बड़ी और दुनिया भर में दूसरी बड़ी छावनी है जो कि लाला मुसा के मगरिब में वाक़या है। शोहरत याफ्ता कारोबारी, सियासी, समाजी व अस्करी रवायात के हामिल इस कस्बा का माजी भी बड़ा शानदार है। आज से तकरीबन 500 साल कबल लाला और मूसा नामी दो भाइयों ने हाकिम वक्त की इजाज़त से इस जगह आबादी की बुनियाद रखी और इसके बाद लोग यहाँ आहिस्ता आहिस्ता आबाद होना शुरू हो गए। बाद आज़ां इन्हीं दोनों भाइयों के नाम की मुनासबत से इस जगह का नाम लाला मुसा मशहूर हो गया। इन दोनों भाइयों का ताल्लुक अराई बरादरी से था। यहाँ पर आबाद होने वाली बरादरियों में हिंदू, सिख, जाट, गुजर और अराई बरादरियां शामिल थीं। जीटी रोड पर वाक़या होने के बायस लोगों का इस जगह आकर आबाद होने का रुझान बढ़ गया और इस तरह यहाँ आबादी तेज़ी से बढ़ने लगी। जब 18वीं सदी में अंग्रेज़ों ने मुग़ल बादशाहों को शिकस्त देकर बर सगीर पर कब्ज़ा कर लिया, तब अंग्रेज़ों ने पूरे बर सगीर में तजारत और आमदोरफ्त के लिए रेलवे का निज़ाम शुरू किया और लाला मुसा में भी बहुत बड़ा रेलवे जंक्शन और डिपो कायम किया। इस रेलवे जंक्शन का शुमार पाकिस्तान के बहुत बड़े रेलवे जंक्शनों में होता है। लाला मुसा में रेलवे जंक्शन होने की वजह से यहाँ पर लोगों की आमदोरफ्त में खातर हुआ इजाफा हो गया और लाला मुसा गिरदो नवाह के इलाकों के लिए तजारती मरकज बन गया। मरण तो अगे मर गए बाहू ता मतलब नू पाया चढ़ चन्ना ते कर रोशनाई जिक्र कर दे। लाला मुसा में बहुत सी तारीखी दरसगाहें मौजूद हैं। इनमें एलिमेंट्री कॉलेज फॉर बॉयज़ और एलिमेंट्री कॉलेज फॉर गर्ल्स और आईडी जंजुआ कॉलेज फॉर वुमेन सर फहरिस्त हैं। इसके अलावा और भी बहुत से गवर्नमेंट और प्राइवेट कॉलेजेस और स्कूल इस कस्बा में मौजूद हैं। आईडी जंजुआ कॉलेज इमाम दीन जंजुआ की इल्म दोस्ती का मुंह बोलता सबूत है। उन्होंने अपनी ज़मीन इस कॉलेज के लिए वक्फ कर दी थी। नामवर कॉलम निगार और एंकर जावेद चौधरी
اور کالم نگار عرفان صفی اور نامور رائٹر اور پامسٹ اسحاق شفتہ کا تعلق بھی لالہ موسیٰ سے ہے۔ پاکستان کے مشہور سیاستدان قمر زمان کائرہ، توقیر اکرم کائرہ شہید، ندیم اصغر کائرہ، چودھری اعجاز، سید نور الحسن شاہ، سید منظور حسین شاہ، سید فیض الحسن شاہ اور چودھری زاہد اکرم اسی قصبہ کے نامور سپوت ہیں۔ لالہ موسیٰ ضلع گجرات کا ایک معروف و مشہور قصبہ ہے جو شہر گجرات اور کھاریاں کے درمیان جی ٹی روڈ پر واقع ہے۔ محل وقوع کے اعتبار سے بھی لالہ موسیٰ بڑی اہمیت کا حامل ہے۔ اس کے شمال میں بمبر، گلیانہ اور کوٹلہ، جنوب لالہ موسیٰ ضلع گجرات کا ایک معروف و مشہور قصبہ ہے جو شہر گجرات اور کھاریاں کے درمیان جی ٹی روڈ پر واقع ہے۔ محل وقوع کے اعتبار سے بھی لالہ موسیٰ بڑی اہمیت کا حامل ہے۔ اس کے شمال میں بمبر، گلیانہ اور کوٹلہ، جنوب میں ڈنگا، مشرق میں گجرات شہر اور مغرب میں کھاریاں شہر و کینٹ واقع ہیں۔ کھاریاں کینٹ پاکستان کی سب سے بڑی اور دنیا بھر میں دوسری بڑی چھاونی ہے جو کہ لالہ موسیٰ کے مغرب میں واقع ہے۔ شہرت یافتہ کاروباری، سیاسی، سماجی و عسکری روایات کے حامل اس قصبہ کا ماضی بھی بڑا شاندار ہے۔ آج سے تقریباً 500 سال قبل لالہ اور موسیٰ نامی دو بھائیوں نے حاکم وقت کی اجازت سے اس جگہ آبادی کی بنیاد رکھی اور اس کے بعد لوگ یہاں آہستہ آہستہ آباد ہونا شروع ہو گئے۔ بعد ازاں انہی دونوں بھائیوں کے نام کی مناسبت سے اس جگہ کا نام لالہ موسیٰ مشہور ہو گیا۔ ان دونوں بھائیوں کا تعلق ارائی برادری سے تھا۔ یہاں پر آباد ہونے والی برادریوں میں ہندو، سکھ، جاٹ، گجر اور ارائی برادریاں شامل تھیں۔ جی ٹی روڈ پر واقع ہونے کے باعث لوگوں کا اس جگہ آ کر آباد ہونے کا رجحان بڑھ گیا اور اس طرح یہاں آبادی تیزی سے بڑھنے لگی۔ جب 18ویں صدی میں انگریزوں نے مغل بادشاہوں کو شکست دے کر بر صغیر پر قبضہ کر لیا، تب انگریزوں نے پورے بر صغیر میں تجارت اور آمد و رفت کے لیے ریلوے کا نظام شروع کیا اور لالہ موسیٰ میں بھی بہت بڑا ریلوے جنکشن اور ڈپو قائم کیا۔
اس ریلوے جنکشن کا شمار پاکستان کے بہت بڑے ریلوے جنکشنوں میں ہوتا ہے۔ لالہ موسیٰ میں ریلوے جنکشن ہونے کی وجہ سے یہاں پر لوگوں کی آمد و رفت میں خاطر خواہ اضافہ ہو گیا اور لالہ موسیٰ گرد و نواح کے علاقوں کے لیے تجارتی مرکز بن گیا۔